नाजरीन, मुहर्रम का पहला मंगल 101 बार ये अमल पढ़ लें। लाखों ये अमल करके दौलतमंद बन गए हैं। जल्दी करें, पढ़कर अपने ऊपर दम करें, नसीब तकदीर सब बदल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मुहर्रम अल हराम का पहला मंगल आ गया है। जो शख्स ये एक आयत 101 बार पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेगा, अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क के तमाम दरवाजे खोल देगा। इसके घर से तंगदस्ती का खात्मा कर देगा। अल्लाह ताला पूरा साल इसको किसी का मोहताज नहीं होने देगा। अगर इस शख्स के ऊपर कर्जा है, इस अमल की बरकत से वो सारे का सारा उतर जाएगा। ये निहायत कीमती अमल बता रहा हूँ। इस अमल को आज मंगल के बाबरकत दिन में ज़रूर कीजिएगा। ये बड़ा मुख्तसर, बड़ा आसान सा अमल है और निहायत ही कीमती है। और इस वजीफे के अंदर एक ख़ास वजीफ़ा जो बे औलाद जोड़े के लिए है। नाजरीन, इस कदर इस अमल की तासीर है कि जब आप इस अमल को करने के लिए बैठेंगे, अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह की बरकतों का नज़ूल आपके ऊपर शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, ये निहायत कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखिएगा। सैयदा अस्मा बिन्त यजीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की नकील थामे हुए थे। सूरत माइदा पूरी नाजिल हुई। करीब था कि उस बोझ से ऊँटनी के बाजू टूट जाएं। और रिवायात में है कि इस वक्त आप सफ़र में थे। वही के बोझ से ये मालूम होता था कि गोया ऊँटनी की गर्दन टूट गई। और रिवायत में है कि जब ऊँटनी की ताकत से ज़्यादा बोझ हो गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर से उतर गए। नाजरीन, इस वजीफे के अंदर बड़ा कमाल, बड़ा राज छुपा हुआ है। इस आयत के पढ़ने से घर से रिज़्क की बंदिश और कमी ख़त्म हो जाती है और घर में जो माली परेशानी है वो ख़त्म हो जाती है। हर किस्म का माली मसला हल हो जाता है। ये अमल बहुत आसान है, मुख्तसर सा अमल है और बहुत से फ़ायदे वाला अमल है। इस अमल से हर मकसद पूरा होगा, नामुमकिन मुमकिन में बदल जाएगा। उम्र भर हर बलाओ, बुराई और मुसीबत दूर हो जाएगी। नाजरीन, इसके अलावा अल्लाह ताला दुआओं के ज़रिए तकदीर बदल देता है, मुकद्दर को संवार देता है। हर परेशानी का हल दुआ में मौजूद है। तो हर वजीफे के बाद दुआ को मामूल बना लें। इंशाअल्लाह बहुत सारे लोगों की मुश्किलात दूर हो जाती हैं। अल्लाह ताला आपकी भी ज़रूर मदद फरमाएगा और आपके हक में भी ज़रूर दुआ कबूल हो जाएगी। अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा मकरूज़ है और इसके कर्ज़े का कोई चांस नहीं कि मेरा कर्ज़ा उतरेगा या नहीं उतरेगा, इस शख्स को चाहिए कि वो आज के दिन ये अमल कर ले। इसी तरह जिस शख्स का कारोबार बिल्कुल ठप हो चुका है, बंद हो चुका है और कोई इसको रास्ता नज़र नहीं आ रहा, हर तरफ से मायूसी का शिकार है, तो हमारा बतलाया हुआ वजीफ़ा ज़रूर करे। नाजरीन, इसके अलावा गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने फरमाया, कोई शख्स निहायत मुश्किल में फंस गया हो, रिश्तों में बंदिश हो या अगर औरत बांझ हो, तो बावजू होकर 11 बार ये दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद। दुरूद तंजीना इन दरूदों में से नहीं है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हैं, बल्कि ये बुजुर्गों के मुजरबात में से है। ऐ परवरदिगार, आप दरूद नाजिल फरमाएं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा दरूद जिसको बरकत से आप हमें हर मुसीबत और आफत से निजात अता फरमाएं और इसके ज़रिए आप हमारी तमाम हाजात पूरी करें और हमें तमाम गुनाहों से पाक करें और अपने यहाँ में आला दर्जात बुलंद तक बुलंदी अता करें और तमाम खैरों के इंतहा तक हमें पहुँचाएं। ज़िंदगी में भी और मौत के बाद भी वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। नाजरीन, अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है। आप जो भी मांगते हैं अल्लाह पाक अता करता है।
بس آپ اس عمل کو اچھی طرح کیجئے، انشاءاللہ اللہ آپ کو بھی بے پناہ دولت دے گا۔ اس عمل کا طریقہ کار جان لیجئے اور کچھ احتیاط جان لیجئے۔ احتیاط یہ ہے، سب سے پہلے آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ آپ بیٹھے ہیں تب بھی کر لیں، آپ لیٹے ہیں تب بھی کر لیں، بس المختصر یہ کہ جیسے ہی آپ کو پیسوں کی ضرورت ہو تو آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس وظیفے کو عورتیں اپنے خاص ایام میں بھی کر سکتی ہیں، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ پہلے سے کوئی تسبیح کر رہے ہیں یا کوئی وظیفہ کر رہے ہیں، اس کے فوراً بعد بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ نے صرف 7 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایک بار شمار ہوگا، 7 بار اچھی طرح پڑھ لیں۔ ناظرین، یہ تعوذ اور تسمیہ اس لیے پڑھایا جاتا ہے تاکہ آپ عمل کرنے کے لیے بیٹھیں تو آپ کو شیطان کسی وسوسے میں نہ ڈالے، کیونکہ جب ہم اس طرح کے اعمال کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو شیطان ہمیں کمزور کرنے کی، ہمارے ذہن کے اندر مختلف وسوسے، مختلف خیالات پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ ہماری توجہ اس عمل سے ہٹ جائے۔ اس کے بعد پھر آپ درود پاک پڑھ لیں، ایک بار میرے ساتھ پڑھیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر۔ اس کے بعد سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 114 جو کہ بہت ہی طاقتور اور مجرب آیت ہے، جو کہ رزق کے اندر فراغی پیدا کرتی ہے۔ اتنی فراغی ہوگی تو اللہ تعالی ہمیشہ کے لیے آپ لوگوں کی محتاجی سے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ فرما لے گا۔ ناظرین، یہ مجرب آیت اسکرین پہ شو ہو رہی ہے۔ قال عیسی ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ مریم کے بیٹے عیسیٰ نے کہا، اے اللہ ہمارے رب، ہم پر بھرا ہوا خوان آسمان سے اتار جو ہمارے پہلو اور پچھلوں کے لیے عید اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو، اور ہمیں رزق دے اور تو ہی سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ اس آیت کو 101 بار پڑھنا ہے۔ سورۃ ابراہیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہ کر سکو گے، بے شک انسان بڑا ہی ظالم، بڑا ہی ناشکر گزار ہے۔ ناظرین، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر خصوصی رحمت کریں گے، آپ کو بے پناہ دولت سے نوازیں گے۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے دولت کی وجہ سے وہ حل ہو جائیں گے۔ آپ دن بھر پریشان رہتے ہو، جو بھی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے وہ دور ہو جائیں گی۔ تو چاہیے ہر وقت اللہ پاک کا ذکر کرتے رہے، تسبیحات کرتے رہو، لیکن یہ بھی اس عمل کا حصہ ہے۔ اس کے بعد پھر درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں، اور چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔